अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, मैंने पार्ट 1 में बात मुकम्मल नहीं की, बल्कि वीडियो लंबी होने की वजह से हमने पार्ट 2 का इंतखाब किया और पार्ट 2 में हम ये बात पूरी तरह से रखने की कोशिश करेंगे हवाले के साथ कि वित्र की नमाज जो हनफी हजरात पढ़ते हैं 3 रकात मगरिब की तरह, उस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीका रहा है वो भी हम आपके सामने रखेंगे पूरे हवाले के साथ। इससे पहले हम सुनाना चाहेंगे कि मुफ्ती तारिक मसूद हनफी देवबंदी मुकल्ली साहब ने एक बयान में कहा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ताल्लुक से कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज के बारे में जितना जानती हैं उतना कोई और नहीं जानता है। मैं उनकी वो वीडियो भी सुनाऊंगा, उसके बाद मैं वजाहत करूंगा। तो सुनिए उनकी। बोलो भाई। नहीं, और हजरत आयशा जितना नबी की नमाज को जानती थी इतना कोई और नहीं जानता था। तो मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरे इस्लामी ख्वातीन हजरात, आपने सुना तारिक मसूद साहब ने जो ये बात कही है, जो ये बात उन्होंने कही है अपने वीडियो के अंदर, तो मैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब से और जितने उनके मुकल्लिदीन हैं उन तमाम से मैं सवाल करना चाहूंगा कि जब आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज के बारे में सबसे ज्यादा जानती हैं, वही आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रमजान के अंदर रात की नमाज के बारे में पूरी वजाहत के साथ, पूरी शराहत के साथ और सही सनद के साथ बयान करती हैं, जिसमें यह है कि उनसे सवाल किया गया, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से सवाल किया गया कैफ़ कानत सलातु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी रमजान, फ़क़ालत कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज रमजान में रात को कितनी रकात पढ़ते थे। कहा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी रमजान वला फी गैरी अला 11 रकात, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में 11 रकात से ज्यादा रमजान के महीने में रात में 11 रकात से ज्यादा नहीं पढ़ते थे, ख्वाह रमजान का महीना हो या रमजान के अलावा कोई महीना हो। इसमें 3 रकात वित्र का भी जिक्र है। देखिए सही बुखारी में हदीस नंबर 1147 और 2013 और सही मुस्लिम में यह है कि हदीस नंबर 1718 पर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 रकात तो पढ़ते थे, लेकिन हर 2 रकात पर 2-2 रकात पर सलाम फेरा करते थे। यह फिर पूरी वजाहत के साथ आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की हदीस शराहत के साथ, जिसमें यह बयान करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान की रात में या रमजान के अलावा दिगर महीनों की रात में, दिगर दिनों की रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 रकात से ज्यादा नहीं पढ़ते थे, और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 वित्र भी पढ़ा करते थे। कहती हैं हर 2 रकात पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेरते। पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शराहत के साथ आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान कर रही हैं, और सही बुखारी और सही मुस्लिम के हदीस पर सनद पर इजमा भी है। फिर इस हदीस को क्यों नहीं मानते मुफ्ती तारिक मसूद साहब और उनके मुकल्लिदीन हजरात? इस पर अमल क्यों नहीं करते? इस सही हदीस को छोड़ करके 20 रकात तरावीह, क़यामुल लैल, जो कि गैर सही साबित रवायत है, उस पर अमल करते हैं। क्या यह इंसाफ है? मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, ये इंसाफ की बात नहीं है कि एक तरफ तो कहें कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के बारे में सबसे ज्यादा जानती हैं, और वही आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सराहत के साथ, वजाहत के साथ हदीस बयान कर रही हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान हो या गैर रमजान हो 11 रकात से ज्यादा नहीं पढ़ा करते थे, हर 2 रकात पर सलाम फेरा करते थे। पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 रकात वित्र भी पढ़ते,
تو اس میں 2 رکعت پر سلام پھیرتے، پھر الگ سے 1 رکعت وتر ادا کرتے، جیسا کہ آگے وضاحت اور آئے گی۔ تو یہ طریقہ چھوڑ کر کے حنفی حضرات 20 رکعت تراویح پڑھتے ہیں، جو غیر ثابت ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صراحت کے ساتھ صحیح سند سے 20 رکعت تراویح ثابت نہیں ہے۔ تو اس پر عمل کریں، کیوں نہیں عمل کرتے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 رکعت وتر کا پڑھنا ثابت ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کرتا، لیکن طریقہ کار جو حنفی حضرات کا ہے وہ طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 رکعت وتر پڑھتے تو 2 رکعت پر سلام پھیرتے، اس کے بعد 1 رکعت ادا کرتے، جیسا کہ آگے دلیل سے میں بات واضح کروں گا۔ اسی طرح سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وتر 3 رکعت پڑھنے کے تعلق سے، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جفت یعنی 2 رکعت نماز تاک یعنی 1 رکعت وتر والی کی بیچ کے اندر جو ہے سلام پھیر کر فصل کرتے، یعنی غیب کرتے، اور بلند آواز سے سلام پھیرتے تھے، جیسا کہ صحیح ابن حبان کے اندر حدیث نمبر 2433 2434 2435 کے اندر دیکھ سکتے ہیں، اور اس کی اسناد قوی ہے۔ امام طحاوی کی شرح مانی الآثار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 278 289 اس کی سند کو حافظ ابن حجر نے الفتح کے اندر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 482 پر اسناد قوی لکھا ہے، اور مسند احمد کے اندر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 76 پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 رکعت پڑھتے تو 2 رکعت پر سلام پھیرتے، پھر 1 رکعت وتر الگ سے پڑھتے، اور سلام اتنے بلند آواز سے کرتے کہ ہم کو سنا دیتے تھے۔ اور اس حدیث کے مطابق ہی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل بھی تھا۔ امام نافع رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ جب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وتر کی 3 رکعتیں پڑھتے تو 2 رکعت پر سلام پھیرتے، یہاں تک کہ ضرورت سے بات بھی کرتے، پھر 1 رکعت الگ سے پڑھتے۔ دیکھیے صحیح بخاری میں حدیث نمبر 991، موطا امام مالک کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 125 حدیث نمبر 273 پر پتا چلا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے وتر 3 رکعت پڑھنے کا، کہ آپ 2 رکعت پر سلام پھیرتے، اس کے بعد آپ ضرورت کے تحت کچھ بات بھی کرتے، اور پھر الگ سے 1 رکعت وتر ادا کرتے اور اس میں سلام پھیرتے۔ معلوم ہوا کہ 3 وتر کی نماز 2 رکعت پر سلام پھیر کر پھر 1 رکعت الگ سے پڑھ کر سلام پھیرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، اسی پر صحابہ سے عمل کرنا صحیح حدیث سے ثابت ہے۔ جو حنفی کہتے ہیں اس طرح 3 وتر نہیں ہوتی، انہیں دہرانی پڑے گی، توبہ کرنی پڑے گی، اور حنفی مذہب کے مطابق، حنفی مسلک کے مطابق 3 وتر مغرب کی نماز کی طرح پڑھنی پڑے گی، تب جا کے وہ نماز جو ہے وتر کی صحیح ہوگی۔ یہ صحیح حدیث کے منکر ہیں میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں۔ اور رات اور دن کی نفلی نمازیں چاہے 4 رکعت والی ہوں چاہے 8 رکعت والی ہوں، سب 2 رکعت ہیں، اور 2 رکعت پر سلام پھیرنا ثابت ہے، جیسا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ اللیل والنہار مثنا مثنا، رات اور دن کی نماز یعنی نفل 2 رکعت ہے۔ دیکھیے سنن نبی داؤد میں حدیث نمبر 1295، الموطا امام مالک کے اندر 260 پر حدیث نمبر ہے۔ اسی طرح سے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں وضاحت کے ساتھ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد 11 رکعت پڑھتے تھے، اور ہر 2 رکعت پر سلام پھیرتے تھے، اور 1 وتر پڑھتے تھے۔ اسی طرح سے 3 وتر کا بھی ذکر ہے۔ دیکھیے صحیح مسلم میں حدیث نمبر 738 1723 اور 736 1718، صحیح بخاری میں 1147 پر 2013 پر، اور مسند احمد میں حدیث نمبر 6258 پر، صحیح ابن حبان کے اندر حدیث نمبر 2430 2431 پر۔ معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر 2 رکعت پر سلام پھیرتے تھے، وتر ایک الگ سے پڑھتے تھے، اور 3 وتر سے مراد 2 رکعت پر سلام پھیرتے، پھر الگ سے 1 وتر پڑھتے تھے، جیسا کہ پہلے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وضاحت کر دی گئی۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 7 یا 5 وتر کی رکعت پڑھتے تو بیچ میں نہیں بیٹھتے تھے، بلکہ 7ویں یا 5ویں کے آخری رکعت میں تشہد میں بیٹھ کر ذکر و اذکار، حمد و ثنا درود وغیرہ پڑھ کر
सलाम फेरते थे। देखिए सही मुस्लिम में हदीस नंबर 737, 1720, 746, 1739 और सही सुनन इब्न माजा के अंदर हदीस नंबर 1192, सुनन नसाई में हदीस नंबर 1715, सिलसिलतुल हदीस सहीहा में हदीस नंबर 823, 1961 पे देख सकते हैं। इस हदीस से मालूम हुआ कि 5 या 7 वित्र बगैर बीच में बैठे, आखिरी 5 या 7 वित्र की रकात में तशहुद बैठकर अज़कार वगैरह करके सलाम फेर दें, तो ये तरीका भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 रकात वित्र पढ़ते तो बीच में नहीं बैठते थे, बल्कि 8वीं रकात में बैठते, तशहुद में हमदो सना जिक्र अज़कार वगैरह करके 9वीं रकात के लिए खड़े हो जाते, फिर बैठते और तशहुद में जिक्र अज़कार करके सलाम फेर देते थे, और 2 रकात उसके बाद पढ़ करके 11 रकात मुकम्मल करते थे, जैसा कि सही मुस्लिम में हदीस नंबर 746, 1739, सुनन इब्न माजा में हदीस नंबर 1191 में देख सकते हैं। कोई शख्स इस तरीके पर 9 वित्र पढ़ता है तो यह भी साबित है। इसी तरह से कई सहाबा व ताबई से 3 वित्र बगैर बीच में बैठे, आखिरी रकात में बैठकर तशहुद पढ़कर जिक्र अज़कार दरूद पढ़ करके सलाम फेरना सही सनद से साबित है। जैसे उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरह मानिउल आसार के अंदर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 393 में इसी तरह से पढ़ते थे, बीच में बैठे बगैर 3 रकात पढ़ते, आखिरी में सलाम फेरते। इसी तरह से अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 294 पर है, हदीस नंबर 6911 पर है। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तलामीज़ा से भी यही साबित है, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 295 हदीस नंबर 6912 में। इसी तरह से मक़हूल ताबई से भी मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 294 में साबित है। अता बिन अबी रबाह से भी साबित है, मुस्तदरक अल हाकिम में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 305 पे हदीस नंबर 1442 में। सुनन कुबरा लिल बैकी के अंदर जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 29 वगैरह में भी साबित है। तो सहाबा से भी इस तरह से साबित है कि 3 रकात वित्र पढ़ते तो बीच में नहीं बैठते थे 2 रकात पर, बल्कि वो तीसरी रकात में बैठते और जिक्र अज़कार करके तहियात दरूद पढ़ करके वो सलाम फेरते थे। इस तरीके से अगर कोई करता है तो ये भी सहाबा के अमल से साबित है मेरे जिस दोस्तों और भाइयों। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित है वित्र 3 रकात, वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रकात पर सलाम फेरते और फिर अलग से खड़े होकर के 1 रकात पढ़ करके फिर सलाम फेरते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये किसी सही हदीस से साबित नहीं है मेरे जिन दोस्तों और भाइयों कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 वित्र पढ़े हों और उसके अंदर दूसरे तशहुद में बैठे हों, फिर खड़े हों, फिर तीसरे रकात के लिए बैठे हों, तीसरे रकात खड़े होकर के और फिर बैठे हों, फिर दरूद हमदो सना अज़कार पढ़ करके फिर सलाम फेरे हों। यानी मगरिब की तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पढ़ना साबित नहीं है, जैसा कि हनफी हजरात पढ़ते हैं। लिहाजा इस तरीके से पढ़ने से बचें, इस तरीके से पढ़ने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। इसी तरह से एहनाफ की दलील क्या है, हनफी हजरात दलील देते हैं। आइए हम उस दलील की भी तहकीकी तौर पर देखते हैं, उसकी इसनाद के बारे में। आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वित्र की 3 रकात के बीच में सलाम नहीं फेरते थे। इमाम हाकिम ने मुस्तदरक हाकिम के अंदर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 446 पर और 304 पर हदीस नंबर 1139 पर इसको नकल किया है और इसको सही करार दिया है, जबकि इसकी सनद के अंदर इल्लत है जिसकी बिना पर दईफ है उसूली तौर से, क्योंकि सनद में रावी कतादा मशहूर मुदल्लिस हैं और रवायत जो है अन से बयान की है, यानी समा की सराहत इन्होंने नहीं की है, किससे सुना है उसके बारे में डिटेल नहीं बतलाया है। और यह हदीस सही हदीस इब्ने अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के खिलाफ है, जिसमें है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 वित्र में दूसरी रकात पर सलाम फेरते थे। और आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की हदीस के भी खिलाफ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर 2 रकात पर सलाम फेरा करते थे, फिर 1 रकात अलग से पढ़ते थे। उसके मुखालिफ होने की वजह से भी ये रवायत जो है बातिल है, एतबार के लायक नहीं है। और इसी तरह से आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से एक और रवायत है कि वो बयान करती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वित्र की 2 रकतों पर सलाम नहीं फेरते थे। देखिए मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर हदीस नंबर 6842 में, सुनन दारकुतनी के अंदर हदीस नंबर 1665 और 7 में, इसी तरह से सुनन कुबरा लिल बैकी में हदीस नंबर 4592 में। इसकी भी सनद ज़ईफ है, क्योंकि इसकी सनद के अंदर रावी मोहम्मद बिन अमरो इब्न सुलेमान यह मजहूल हाल रावी है और इसकी सनद के अंदर
قتادہ مشہور مدلس ہیں اور روایت انہوں نے ان سے بیان کی ہے، سما کی صراحت ان سے ثابت نہیں ہے، اس بنا پر بھی اس کی سند جو ہے ضعیف ہے۔ اسی طرح سے تیسری روایت بیان کیا جاتا ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، مسند احمد میں حدیث نمبر 25223 میں بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 وتر پڑھتے، ان میں فصل یعنی بیچ میں غیب نہیں کرتے تھے۔ دیکھیے اس کی بھی سند ضعیف ہے کیونکہ اس کی سند کے اندر راوی حسن بصری مدلس ہیں اور انہوں نے ان سے روایت بیان کی ہے، اس کے اندر بھی سما ثابت نہیں ہے۔ جو لوگ اس کو صحیح مانتے ہیں وہ قتادہ سے اور حسن بصری سے سما کی صراحت پیش کریں، پھر اس کو حسن یا صحیح کہیں۔ اسی طرح سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، خود احناف کے اصول کے مطابق ایک حدیث ہے جو کہ ان کے اصول سے وہ صحیح حدیث ہے، اس کے مطابق وہ عمل نہیں کرتے۔ اگر اس حدیث کے مطابق بھی وہ عمل کرتے تو مغرب کی مصابہت سے وہ بچ جاتے وتر 3 رکعت پڑھنے سے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں، حالانکہ وہ ہمارے نزدیک بھی ضعیف ہے جیسا کہ ہم وضاحت آگے کریں گے۔ اس میں یہ ہے کہ 3 وتر 1 تشہد 1 سلام، 3 وتر 1 تشہد 1 سلام سے۔ یہ وتر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں اس کے بارے میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 وتر پڑھتے تھے، آپ ان میں صرف آخری تشہد میں بیٹھتے تھے پھر سلام پھیرتے تھے، اور یہی وتر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے اور انہی سے مدینہ والوں نے لیا ہے، یعنی مدینے والے بھی اسی طرح سے اسی وتر کے طریقے سے پڑھتے تھے، جیسا کہ میں نے کئی صحابہ سے حوالہ دیا تھا اس سے پہلے کہ وہ 3 رکعت وتر پڑھتے لیکن بیچ میں نہیں بیٹھتے تھے 2 رکعت پر، بلکہ تیسری رکعت میں بیٹھتے اور سلام پھیرتے تھے۔ تو یہ طریقہ بھی اگر یہ اپنا لیتے حنفی حضرات، تب بھی مغرب کی 3 رکعت وتر، 3 رکعت جو فرض نماز ہے وہ 3 رکعت وتر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو منع کیا کہ مغرب کی مصابہت نہ اختیار کرو، تو اس سے یہ بچ جاتے اگر اس کو بھی اپنا لیتے تو۔ حالانکہ یہ ہمارے نزدیک ضعیف ہے۔ آئیے دیکھیے یہ حدیث جو ہے سنن کبریٰ للبیہقی کے اندر جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 28 پر ہے، حدیث نمبر 4803 پر ہے، اور مستدرک الحاکم میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 305 پر ہے، اور حدیث نمبر 1140 پر ہے۔ یہ ہم اہل حدیثوں کے نزدیک سندن ضعیف ہے اصولی طور سے، کیونکہ اس کی سند میں راوی قتادہ مدلس ہیں، سما کی صراحت انہوں نے نہیں کی ہے، ان سے روایت بیان کی ہے، لیکن حنفی حضرات کے اصول کے مطابق یہ صحیح ہے، اس پر عمل نہیں کرتے، جبکہ یہ حدیث کی سند بھی پہلی والی حدیث عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ہے کہ اس کے اندر بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بیان کرتی ہے اس کے اندر بھی مشہور مدلس قتادہ ہیں اور ان سے روایت بیان کی ہیں، اس لیے اس کی سند بھی ضعیف ہے۔ اس حدیث میں مغرب کی مصابہت نہیں ہے کہ دوسری رکعت پر تشہد میں بیٹھتے ذکر و حمد و ثنا وغیرہ کر کے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے، بلکہ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 وتر پڑھتے تو بیچ میں دوسری رکعت پر نہ بیٹھتے بلکہ تیسری آخری رکعت میں بیٹھتے، تشہد میں پھر سلام پھیرتے۔ اگر کوئی اس طریقے سے بھی پڑھتا ہے تو صحابہ کے عمل سے ثابت ہے، حالانکہ یہ حدیث سندن ضعیف ہے۔ اولا تو یہ حدیث ضعیف ہے، لیکن کئی صحابہ و تابعی سے یہ بات ثابت ہے اس طریقے سے پڑھنا میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات کہ احناف جو 3 رکعت وتر مغرب کی طرح، جو مغرب کی فرض نماز ہے 3، اس طرح جو پڑھتے ہیں، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ کوئی 3 رکعت مغرب کی مصابہت کی طرح نہ پڑھے، اس کی برابر اختیار نہ کرے، بلکہ مغرب کی نماز سے مخالف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ رہا ہے اس طریقے کے مطابق پڑھے کہ 3 رکعت اگر وتر پڑھنی ہے تو 2 رکعت پر سلام پھیرے پھر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو، یا نہیں تو 3 رکعت اگر وتر پڑھنی ہے تو تیسری رکعت میں بیٹھے اور اسی میں حمد و ثنا درود وغیرہ پڑھ کر کے سلام پھیر دے، کیونکہ صحابہ کے عمل سے یہ بھی ثابت ہے۔ لیکن میرے جس دوستوں اور بھائیوں، اسی طرح سے جو لوگ 3 رکعت وتر پڑھتے ہیں حنفی مسلک کے مطابق ان کی وتر وہ نہیں ہوتی، کیونکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کی مخالف وہ پڑھ رہے ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل کے مخالف پڑھ رہے ہیں۔ یہ طریقہ کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، اور اسی طرح سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے جو روایت پیش کی جاتی ہے کہ مغرب کی طرح 3 وتر پڑھنے کے تعلق سے، وہ تمام سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، کمزور ہے، صحیح نہیں ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔